बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। मैं हूं कासिम सज्जाद और आप देख रहे हैं एस व्यूज। फ़लस्तीन और इसराइली तनाज़े के प्रोग्राम के दूसरे हिस्से के साथ हाजिर खिदमत हूं। पहले हिस्से पर आप सबका हौसला अफजाई के लिए बेहद शुक्रिया। पार्ट 1 में हमने फ़लस्तीन और इसराइल के इलाके की कदीम तारीख को ब्रीफली स्टडी किया और साल 1300 कबल मसीह से वर्ल्ड वॉर 1 तक के अनफोल्ड होते इवेंट्स को जानने की कोशिश की। इसके अलावा यहूदी, ईसाई और मुस्लिम तीनों मज़ाहिब के इस इलाके से रेलेवेंस के बारे में भी बात की। अगर आपने अभी तक पार्ट 1 नहीं देखा तो उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में और ऊपर कार्ड में भी अवेलेबल है। प्रोग्राम को शुरू करने से पहले मैं दोबारा ये डिस्क्लेमर देना ज़रूरी समझता हूँ कि ये सिर्फ इस तनाज़े का हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव है, इसलिए इसको इसी पस मंज़र में लिया जाए। तो चलें फिर प्रोग्राम को स्टार्ट करते हैं। पार्ट 1 के आखिर में मैंने आपको बताया था कि इस इलाके पर सल्तनत उस्मानिया की हुकूमत वर्ल्ड वॉर 1 तक कायम रही। मैं आपको वर्ल्ड वॉर 1 से कुछ पहले के चंद इवेंट्स का हवाला देना भी यहाँ ज़रूरी समझता हूँ, और दूसरा अब मैं इवेंट को थोड़ा सा ज़रा ज़्यादा डिटेल में कवर करने की कोशिश करूँगा ताकि आने वाले इवेंट्स का जो कॉन्टेक्स्ट है वो आपको बेहतर तौर पर अंडरस्टैंड हो सके। 19वीं सदी के आखिर में अरब और यहूदी नेशनलिस्ट मूवमेंट्स तकरीबन एक ही वक्त में सामने आई। ये जहन में रखिएगा कि उस वक्त इस इलाके पर सल्तनत उस्मानिया की हुकूमत थी। अरब नेशनलिस्ट मूवमेंट एक कॉम्प्रस नज़रिया था कि अरब दुनिया के अवाम मुश्तरका नस्ल, ज़ुबान, सकाफत, तारीख, शनाख्त और जोग्राफ़ी से जुड़े हुए हैं और इस खित्ते में एक अरब कौम के तौर पर नई रियासत बननी चाहिए। अरब दानिशवरों ने उस वक्त अरब रहनुमाओं से तुर्क हुक्मरानी को ख़त्म करने में मदद का ना सिर्फ मुतालबा किया बल्कि एक यूनिफाइड अरब स्टेट को बनाने की अहमियत पर भी जोर दिया। अरब नेशनलिस्ट मूवमेंट को उस वक्त के मक्का के हुक्मरान हुसैन बिन अली ने लीड किया, जो हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 37वीं नस्ल में से थे और बनु हाशिम के कबीले से ताल्लुक़ रखते थे। दूसरी जानिब यहूदियों की अक्सरियत उस वक्त रशियन एम्पायर में मुकीम थी, मगर साल 1881 में रशिया में एंटी जूश मूवमेंट ने यहूदियों को वहाँ से निकलने पर मजबूर किया और एक अंदाजे के मुताबिक यहूदियों की कसीर तादाद उसके बाद अमेरिका और मगरबी यूरोप में आकर आबाद हुई। इसके बाद एक ऑस्ट्रियन यहूदी जर्नलिस्ट थियोडोर हर्जल ने यहूदी नेशनलिस्ट मूवमेंट की बुनियाद रखी, जिसे ज़ायनिज़्म का नाम दिया गया। थियोडोर हर्जल ने पहली ज़ायनिस्ट वर्ल्ड कांग्रेस स्विट्ज़रलैंड में साल 1897 में ऑर्गेनाइज करवाई। इसका बुनियादी हदफ यहूदी कम्युनिटी के लिए फ़लस्तीन में एक कानूनी मस्कन की तश्कील था। ये दोनों मूवमेंट्स फॉर्चुनेटली या अनफॉर्चुनेटली यूरोपियन सपोर्ट और स्पेशली ब्रिटिश सपोर्ट पर डिपेंडेंट थी। अरब और यहूदी दोनों ही अपनी अपनी कम्युनिटी के लिए एक अलहदा हित्ता हासिल करना चाहते थे, जो उस वक्त सल्तनत उस्मानिया का हिस्सा था। अरब तमाम अरेबियन पेनिनसुला, जिसमें इराक, शाम, लेबनान, उर्दन, सऊदी अरब और फ़लस्तीन का इलाका शामिल था, जहाँ वो एक यूनिफाइड अरब रियासत बनाने के ख्वाहिशमंद थे। दूसरी तरफ यहूदी फ़लस्तीन का इलाका चाहते थे, जहाँ वो यहूदी कम्युनिटी के लिए अपना एक अलहदा मस्कन या मुल्क बनाना चाहते थे। दोनों अरब और यहूदी कॉम्प्रस तहरीकों का क्लैश जो है वो जल्द ही फ़लस्तीन और इसराइल के इलाके में सामने आया। बाय द वे, इस बात का कभी इम्कान है कि अगर वर्ल्ड वॉर 1 ना होती तो इसमें से शायद किसी को भी कुछ ना मिलता। और जस्ट फॉर द सेक ऑफ रिकॉर्ड आपको ये भी बताता चलूँ कि 1878 के सल्तनत उस्मानिया के रिकॉर्ड के मुताबिक, जो शायद बहुत ज़्यादा एक्यूरेट ना हो मगर आपको एक फेयर एस्टिमेट ज़रूर दे देता है, कि उस वक़्त इस इलाके में 85.5% मुस्लिम, 9.2% क्रिश्चियन और 5.3% ज्यूज़ आबाद थे। वर्ल्ड वॉर 1 में जब अक्टूबर 1914 में सल्तनत उस्मानिया ने सेंट्रल पावर्स को ज्वाइन किया, तो एलाइड पावर्स को इस बात का डर पैदा हो गया कि तुर्क कहीं तमाम अरब मुसलमानों को ईसाइयों के खिलाफ जंग को कहीं मजहबी रंग देकर इसे जहाद में ना बदल दें। इसलिए एलाइड पावर्स ने एक स्मार्ट स्ट्रेटेजी के तहत अरबों के साथ इत्तेहाद कर लिया और अपने लिए एक मजबूत पोजीशन बना ली। उन्होंने अरब नेशनलिटी के यूनिफाइड अरब स्टेट के ख्वाब को मजीद परवान चढ़ाया और उस वक़्त के मक्का के हुक्मरान हुसैन बिन अली को इस बात पर आमादा किया कि वो तुर्की के खिलाफ बगावत करें। हुसैन बिन अली ने जंग में मदद के बदले में ब्रिटिश गवर्नमेंट को एक प्लान प्रपोज किया कि तमाम अरब जो इलाका है जो इस वक्त सल्तनत उस्मानी का हिस्सा है, जंग में मदद के बाद उनको दे दिया जाए
تاکہ وہ اس خطے میں ایک یونیفائڈ عرب اسٹیٹ بنا سکیں۔ حسین بن علی نے برٹش سیاستدان ہنری میکمہن سے اس بارے میں سال 1915 اور 16 میں خط و کتابت کی۔ ہنری میکمہن کے ایک خط نے حسین بن علی کو یہ بتایا کہ برٹش گورنمنٹ آج کے لبنان اور فلسطین اور اسرائیل کا جو ایریا ہے اس کو اس کا پارٹ تصور نہیں کرتا جو حسین بن علی نے یونیفائڈ عرب کے لیے پرپوز کیا تھا، اور ان کے مطابق یہ سارا ایکسکلوڈڈ علاقہ جو ہے وہ برٹش راج کے تحت چلے گا۔ اس وجہ سے ایک بڑی کنٹروورسی نے جنم لیا، کیونکہ عرب تمام علاقہ یونیفائڈ عرب اسٹیٹ کے لیے چاہتے تھے، جس میں فلسطین بھی اوبیسلی شامل تھا۔ عرب اس بات پہ کنونس تھے کہ یہ سارا علاقہ دینے کا وعدہ جو برٹش گورنمنٹ ہے اس نے کیا تھا، مگر برٹش گورنمنٹ اس بات کو ہمیشہ ڈینائی کرتی رہی۔ دوسری جانب یہودی زائنسٹ آرگنائزیشن کی بات کریں تو سال 1904 میں تیودار ہرزل کی موت کے بعد ڈاکٹر قائم وائزمن نے زائنسٹ لیڈر کے طور پر ذمہ داریاں سنبھالی۔ قائم وائزمن نے سال 1906 میں برٹش گورنمنٹ کی سپورٹ حاصل کی جب انہوں نے یو کے سابقہ پرائم منسٹر اور برٹش سیاستدان آرتھر بالفور سے ملاقات کی۔ اس ملاقات کے نتیجے میں ایک دہائی طویل سیاسی عمل سامنے آیا جو بالآخر 1917 میں بالفور ڈیکلریشن پر آ کر ختم ہوا۔ یہ ڈیکلریشن برٹش گورنمنٹ کی ایک طرح کی یہودیوں کے لیے ایک فارمل اپروول تھی کہ یہودی کمیونٹی فلسطین میں اپنا نیشنل ہوم اسٹیبلش کر سکتے ہیں، اور برٹش سرکار اس سلسلے میں ہر ممکن مدد فراہم کرے گی۔ بالفور ڈیکلریشن میں ورڈز نیشنل ہوم یوز ہوئے ہیں، جہاں یہودیوں کے مسکن کی بات تو کی گئی ہے مگر اسپیسیفکلی یہودی ریاست کی بات نہیں کی گئی تھی۔ عرب رہنما ظاہری بات ہے اس ڈیکلریشن پر بہت انہوں نے اعتراض اٹھایا کہ برٹش سرکار کو کوئی قانونی حق نہیں پہنچتا کہ جب یہ علاقہ ان کا ہے ہی نہیں تو کیسے اسے یہودی آباد کاری کے لیے استعمال کر سکتے ہیں۔ اگر اس سارے سینیریو کو برٹش سرکار کے اینگل سے دیکھیں تو وہ کچھ اور ہی کرنے کا ارادہ رکھتے تھے۔ اکتوبر 1915 میں برٹش سرکار نے عربوں کو اس علاقے کو دینے کی ایشورنس دی، مگر پھر نومبر 1917 میں بالفور ڈیکلریشن میں یہودیوں کو بھی ان کے نیشنل ہوم کی اپروول دی۔ مگر برٹش سرکار نے مئی 1916 میں بھی فرانس کے ساتھ ایک سیکرٹ سائکس پیکو ایگریمنٹ کیا، جس میں یہ طے کیا گیا تھا کہ برٹش اور فرینچ اسٹیبلشمنٹس سلطنت عثمانیہ کا جو علاقہ ہے اس کو آپس میں کیسے ڈیوائڈ کریں گے، حالانکہ اس وقت یہ تمام علاقہ سلطنت عثمانیہ کا حصہ تھا۔ خیر، کمنگ بیک ٹو دا پوائنٹ، ورلڈ وار 1 کے بعد اس تنازع کو سیٹل کرنے کے لیے عرب اور زائنسٹ رہنماؤں کی ایک میٹنگ 3 جنوری 1919 کو لندن کے کارلٹن ہوٹل میں ہوئی۔ عرب کی طرف سے امیر فیصل جو حسین بن علی کے تیسرے بیٹے تھے، اور زائنسٹ آرگنائزیشن کی طرف سے ان کے سربراہ ڈاکٹر قائم وائزمن تھے۔ اس ملاقات کے نتیجے میں ایک ایگریمنٹ سائن ہوا جسے فیصل وائزمن ایگریمنٹ کہا جاتا ہے۔ اس ایگریمنٹ کی روح سے امیر فیصل نے بالفور ڈیکلریشن کے مطابق یہودی فلسطین اور یونیفائڈ عرب اسٹیٹ دونوں کو علیحدہ اسٹیٹس کے طور پر ایکسیپٹ کیا، مگر یونیفائڈ عرب اسٹیٹ اور فلسطین کی باؤنڈریز کے لیے بعد میں ایک کمیشن کے ذریعے فیصلہ سازی کی بات کی۔ اس ایگریمنٹ کے بارے میں یہ بھی کہا جاتا ہے کہ امیر فیصل کو چونکہ انگلش پڑھنی اور بولنی نہیں آتی تھی، اور انہوں نے اس ایگریمنٹ پر سائن صرف اس ازمپشن پہ کیے تھے کہ فلسطین کا علاقہ بھی یونیفائڈ عرب میں شامل ہوگا۔ خیر، جو بھی ہوا، اس پورے ایگریمنٹ میں فلسطین کے باشندوں کے لیے ان کو ٹوٹلی اگنور کیا گیا، کیونکہ یہ اس بارے میں نہیں سوچا گیا کہ جب یہ ایگریمنٹ ایگزیکیوٹ ہوگا تو اس کے بعد ان کا کیا بنے گا۔ اس سائنڈ ایگریمنٹ کو زائنسٹ موومنٹ نے بعد میں پیرس پیس کانفرنس میں بھی پیش کیا۔ فرانس، جس نے ورلڈ وار 1 کے بعد سینٹر سٹیج سنبھالا، اور دنیا کی حکومتوں کے فیصلے پیرس سے ہونے لگے۔ ورلڈ وار 1 کی ایلائڈ پاورز کی سپریم کانفرنس نے دنیا کے نئے بارڈرز بنانے شروع کیے جو اس وقت قانون کے طور پر تصور کیے گئے، اور ان فیصلوں نے یورپ اور مڈل ایسٹ کی جغرافک ہسٹری کو شاید ہمیشہ کے لیے بدل دیا۔ اس کے بعد کیا ہوا، انشاءاللہ اس پروگرام کے تیسرے حصے میں بیان کرنے کی کوشش کروں گا۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو اس ویڈیو سے کچھ نیا جاننے کا موقع ملا ہوگا۔ کامنٹس کے ذریعے آپ کی فیڈ بیک کا انتظار رہے گا۔ آپ سے انشاءاللہ اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی۔ تب تک کے لیے مجھے قاسم سجاد کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔